डॉक्टर फहीम हो सकता है आपके हक में बात। डॉक्टर फहीम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो सब खैरियत से हैं? खैरियत से। डॉक्टर फहीम के साथ जी मुझे भी पता चला कि हमारे साथ फ्लड रिलीफ में बड़ा इन्होंने काम किया है, सिंध भी जाते रहे हमारे साथ। तो डॉक्टर साहब आप स्ट्राइक के सपोर्ट करते हैं ना जी? बिल्कुल नहीं साहब, इसमें जो है ये थोड़ा सा डिबेटेबल है। असल यहाँ काफी देर से लोड शेडिंग है। मैं नहीं समझ, मुझे नहीं पता कि पहले क्या बात हो चुकी है, लेकिन ये बात पहले वही बात हो चुकी है जी कि आपको ओपीडीज बंद करनी थी कि नहीं करनी थी स्ट्राइक में, यही बात है। ये है कि मैं इसमें आपको जो है ना बड़े कैटेगोरिकली ये बात कहूंगा कि ये सिर्फ और सिर्फ जो आप हमारा पंजाब का स्पेशल सेक्रेटरी है दाऊद, ये और इसफंद यार जो हेल्थ डिपार्टमेंट में बैठे हैं, ये उनकी कारस्तानी थी। डॉक्टर बिल्कुल स्ट्राइक पे नहीं जाना चाहते। ये उन्होंने कुछ इस तरह का माहौल क्रिएट किया है कि दानिस्ता तौर पे जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को बदनाम किया गया। ये सिर्फ ब्यूरोक्रेसी की प्लानिंग थी। डॉक्टर साहब ये आपसे आइडिया वाले बात करना चाह रहे हैं, डॉक्टर फहीम से बात कर लें, पूछ लें कौन है, आप जरा बात कर लें उनसे। यू कैन टॉक टू हिम डायरेक्टली, जरा फोन पे बात करें, बोलें। डॉक्टर फहीम, मैं डॉक्टर उमैर बात कर रहा हूँ, रावलपिंडी से स्पोक्स पर्सन हूँ मैं इनका। डॉक्टर साहब हम एग्जैक्टली ये बात यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि डॉक्टर्स को स्ट्राइक पे जब गए हैं उसकी क्योंकि पीछे वजूहात तो होंगी। तो आप यू आर सो ट्रू कि जनाब कि ये किसकी कारस्तानी थी, हम इस चीज़ को हमें नहीं पता था। ठीक है जी, हम बात करते हैं जनाब कि अगर हम स्ट्राइक पे जा रहे हैं, जब गवर्नमेंट को पता था कि एजिटेशन आ सकती है, हो सकती है, हम रिसेंट अभी 2011 में इंसिडेंट ये हुआ हो चुका है, डॉक्टर्स स्ट्राइक पे गए थे, हम इसको 1 सेकंड जस्टिफाई नहीं करते। पेशेंट्स को सफर ऑफ कोर्स नहीं करना चाहिए। वी आर वंस अगेन देखें कि हम डॉक्टर्स हैं। मैं गुजारिश करूँ ना कि हम जो है वो सियासतदानों की तरह फेडरल गवर्नमेंट की तरह करप्शन नहीं कर सकते। हमारे लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, हमने उन्हीं में काम करना होता है। हमने तो अपनी ईदें और जो त्योहार है वो ये अस्पतालों में गुजारने होते हैं। तो ये कैसे हो सकता है कि हम लोग आउटडोर बंद करके घर में बैठ जाए जब तक हमें ये मजबूर ना कर दिया जाए इस बात। एग्जैक्टली सर, डॉक्टर साहब हम ये बात करना चाह रहे हैं। मैं 1 मिनट ये 2 चीजें तले साहब गुजारिश करना चाहूंगा कि जो दौरान सर्विस ये सारी चीजें डॉक्यूमेंट है, इनको कोई डिलीट नहीं कर सकेगा। आप जिस मर्जी इसको क्लैरिफाई कर लीजिएगा कि जब दौरान सर्विस कोई डॉक्टर अपनी क्वालिफिकेशन इंप्रूव करता है तो उसके नजदीक बेहतर इलाज के अलावा 2 चीजें होती हैं उसके जहन में। एक ये कि उसकी प्रमोशन हो जाए और दूसरा ये कि उसको कोई फाइनेंशियल बेनिफिट हो जाए। ठीक, डॉक्टर को ये दोनों नहीं मिलते। 2002 में जो लिखा पढ़ा पंजाब का तारा लगाने वाले तालीम दुश्मन लोग थे, उन्होंने जो डॉक्टर्स की इंक्रीमेंट थी, जो 17 में 4 मिलती थी और 18 में 1 मिलती थी, जो पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते वो उनको बंद कर दिया था। और उसके बाद जिन लोगों को डेजिग्नेट किया जाता है, जब उनसे काम लेना हो तो उनको स्पेशलिस्ट कहा जाता है, जब उनको जलील करना हो। अच्छा नहीं, मैं आपको बात समझा। आप ये फरमा रहे हैं कि पहले की निस्बत सैलरी स्ट्रक्चर बेहतर हुआ है? नहीं, कहाँ है बेहतर? नहीं बेहतर। देखिए कि डॉक्टर्स के लिए जो इंसेंटिव था वो ये था कि वो अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन लेकिन आप डॉक्टर्स की स्ट्राइक के तरीके से इत्तेफाक नहीं करते हैं। मैं जी बात ये है कि तले साहब ये सवाल मैं आपसे करता हूं कि अगर आपको दीवार के साथ लगा दिया जाए तो आप क्या करेंगे? आपने रिटेलिएट ही करना है। अच्छी बात की है, लेकिन रिटेलिएट करें ना, रिटेलिएट करे पेशेंट्स को तो सफर नहीं करे ना, जो करवाए ना जनाब, रिटेलिएट करें आप। मुझे बताएं, मेरी बात सुने ना, मैंने बच्चों की फीस देनी हो, मैंने अपना स्टेटस मेंटेन करना हो, मैंने अपनी जो भी पेशेंट रास्ते में आएगा वो कट जाएगा। ये डॉक्टर्स का ये तरीका है? नहीं, डॉक्टर्स का ये तरीका नहीं है, लेकिन उनको मजबूर कर दिया जाए। आप उन फैक्टर्स को देखें कि डॉक्टर्स को किस तरह से जो है वो ह्यूमिलिएट किया जाता है। डॉक्टर्स सेक्रेटेरिएट में जब जाते हैं, डॉक्टर सेक्रेटेरिएट में जाते हैं, उनको 2-2 घंटे 4-4 घंटे बाहर बिठा दिया जाता है और उनको अंदर नहीं बुलाया जाता। कोई पैसे दे बगैर आप सेक्रेटेरिएट के बाहर एहतजाज करें। आप जो आ रहा है टोबे से पेशेंट जो आ रहा है साहब, उसको वापस क्यों भेज रहे हैं? तो नहीं हुई ना ये सिचुएशन, एक दिन में तो नहीं हुई ना। हम लोग तो देखें, मैंने 2.5 महीने जाके तो शायद रेशम पे गुजारे थे जब जलजला आया था। आपके साथ मैंने इतना वो काम बड़ा अच्छा आपने काम किया। डॉक्टर का काम ही यही है, डॉक्टर का काम ही यही है। आपके साथ एनजीओ वाले भी थे, आपके साथ मीडिया वाले भी आगे पीछे होंगे ना। साहब हमने मजबूर कर देते हैं, हम क्या करें, हम कहाँ चले? और जी आपकी मजबूरी का इजहार जो है, पेशेंट्स को आप उसका निशाना क्यों बनाते हैं? कोई और तरीका नहीं है फहीम साहब? ये लिमिट है, आखिरी है, इसके अलावा हमारे पास चारा कोई नहीं है आपके पास। इसका मतलब है कि आप पेशेंट को, फिर बात आपने कर दी ना, इसका मतलब है कि पेशेंट्स को आपने यूज किया ना अपनी बार्गेनिंग चिप। पेशेंट्स को बिल्कुल यूज नहीं कर रहे। बात ये है कि एक डॉक्टर जो है वो जब तक ज़हनी तौर पे पुरसुकून नहीं है, वो किस तरह किसी का इलाज कर सकता है? ये बड़ा क्रिटिकल मामला होता है। अब हमारी जरा सी इधर जो है वो किसी की जान जा सकती है। एक जब उसको मेंटल पीस ना हो, घर में उसके फाका पड़ा हुआ हो, जॉब उसकी एट स्टेक हो, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए आप उसको फॉलो ना करें, उसमें क्या कर सकता है वो? आप ये ना देखें कि डॉक्टर स्ट्राइक पे चले गए, आप ये देखें कि इसके फैक्टर्स क्या बने हैं जिन्होंने इनको स्ट्राइक पे भिजवाया है।
آپ اس ٹیکنیک کو جا کے پوچھو سے کیا تکلیف تھی کہ جس نے اتنے سارے لوگوں کو ہم نے جی آپ کے جو حالات ہیں فہیم صاحب آپ کی کولیگز کے ساتھ مل کر ہم تو ان کو کنڈیم کرتے ہیں. پہلے پروگرام اوپننگ سے میں نے کہہ دیا آپ کی ڈیمانڈز کو انڈورس کرتے ہیں. گزارش صرف یہ ہے کہ اگر آپ کو سیکریٹریٹ کے اندر 4 گھنٹے بٹھایا جاتا ہے سیکریٹریٹ کے دروازے بند کر دیں سیکریٹریٹ کی بلڈنگ پہ چڑھ جائیں. اگر سی ایم سے آپ کا مسئلہ ہے تو سی ایم کے گھر کا گھیراؤ کر لیں. آپ ہاسپٹل کیوں بند کرتے ہیں؟ نہیں کیا ہوا آپ نے پیشنٹ کا گھیراؤ کیا پنجاب اسمبلی کا نہیں کیا آپ نے ساتھ اریسٹ ہوئے پنجاب اسمبلی کے باہر سے آپ نے ہاسپٹلس کو کھولا رکھنا ہاسپٹلس کو آپ کسی بھی وجہ سے پیشنٹس کے لیے بند نہیں اپنے رکھ حقوق کے لیے جب آپ ایک صاحب اقتدار کے جس دن پیشنٹس آرگنائز ہو گئے جس دن پیشنٹ میں ڈاکٹر صاحب گزارش سن لیں جس دن پیشنٹ میری گزارش سن لیں ڈاکٹر صاحب آپ ماشاءاللہ جس دن پیشنٹ آرگنائز ہو گئے you will have FIRs registered against you. سر پیشنٹس ہمارا پارٹ ہے اور ہم پیشنٹس ہمارا پارٹ ہے. اور اگر مجھے طلعت صاحب ایک بات کا جواب مار دے گا مین سلاٹر کا کیس ہو جائے گا گزارش کر رہا ہوں آپ کے خلاف ایک بات کا طلعت صاحب ایک میرا سوال ہے آپ ڈینجرس ٹیریٹری پہ جا رہے ہیں. اگر انہی ہسپتالوں میں طب کی سہولیات مہیا کی جائیں گی اگر انہی ہسپتالوں میں ہیلتھ بجٹ بڑھا کے بیٹھے گا تو طب کی سہولیات آئیں گی نا. دیکھیں طبیب کے لیے آپ نے حالات ایسے کریٹ کر دیے کہ دیوار سے کیا لگنا ہے. میں کہہ رہا ہوں طبیب خودکشی میں مجبور ہے طبیب خودکشی کرنے میں مجبور ہے. مجھے سال کا آج سے 10 سال پہلے حالات اس سے نسبتاً ابتر تھے یا اس سے نسبتاً بہتر تھے؟ آج سے 10 سال پہلے حالات جو ہیں وہ لمبی جواب حالات مزید ابتر ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے حالات ٹھیک تھے حالات پہلے بھی ٹھیک نہیں تھے پہلے بھی حالات ٹھیک نہیں تھے. 10 سال پہلے 20 سال پہلے حالات برے تھے یا اچھے تھے نسبتاً؟ دیکھیں طلعت صاحب حالات پہلے بھی ٹھیک نہیں تھے اب تو حالات مزید بدتر ہو رہے ہیں. جنرل بات کریں یہ بڑا پیشنٹس کا لوڈ اسپتالوں پہ یہ ساری چیزیں اگر آپ دیکھیں پاپولیشن جس 10 سال پہلے سہولیات یہ سسٹم ہیلتھ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے. گورنمنٹ کو چاہیے اس وقت ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کرے اپنے محلوں پہ. سندھ میں اسٹرائک کیوں نہیں ہوتی؟ سندھ میں اسٹرائک کیوں نہیں ہوتی؟ ہم نے پازیٹیو چیزوں کو دیکھنا ہے. ہم نے اگر اس جگہ کو نہیں دیکھنا کے پی کے میں اسٹرائک ریزن کیا ہے؟ میں خالی کہتا ہوں کہ اس وقت گورنمنٹ کے اندر کیوں نہیں ہوتی؟ گورنمنٹ کو ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کے پی کے اندر کیوں نہیں ہوتی؟ ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر کے طلعت صاحب گورنمنٹ کو ہیلتھ کے ایمرجنسی پی کے کے اندر اسٹرائک کیوں نہیں ہوتی؟ بلوچستان میں کیوں نہیں؟ کے پی کے میں اسٹرائک ہوئی ہیں. بلوچستان میں کیوں نہیں ہوتی؟ بلوچستان میں بھی اسٹرائک ہوئی ہیں. بلوچستان میں ڈاکٹروں نے خون بہایا ہے ڈاکٹر زخمی ہوئے ہیں گولیاں کھائی ہیں. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آپ پنجاب کی پالیٹکس کا حصہ بن گئے؟ ہرگز بھی نہیں. ہماری آرگنائزیشن کا صرف ایک موٹو ہے کوئی بھی ہماری ہرگز بھی نہیں طلعت صاحب ایسا نہیں ہے. دیکھیں ہماری جو جنگ ہے یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف نہیں ہے. پیشنٹ کے خلاف ہے اپنے اور پیشنٹ کے حقوق کے لیے. میں آپ سے مجھے ایک بات مکمل کرنے دیں گے خالی کہ آج گورنمنٹ کو چاہیے ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کرے. سب سے بڑا جو خوشی ہوگی وہ پیشنٹ کے ساتھ ڈاکٹرز اس چیز پہ جشن منائیں گے. ہیلتھ ایمرجنسی نافذ کر کے اپنے سی ایم ہاؤس پی ایم ہاؤس اور ان کے خرچے پریزیڈنٹ ہاؤس کے خرچے کم کر کے یہ سب کے سب خرچے اس کے ساتھ آپ یہ بھی بہت اچھی بات ہے مجھے پروگرام کلوز کر اس کے ساتھ یہ بھی کرے کہ تمام کویکس جو ہیں ان کو پکڑے تمام فیک کلینکس جو ہے ان کو بند کرے تمام پیشنٹ جو ڈائیورٹ کر رہے ہیں ڈاکٹرز اپنے پرائیویٹ پریکٹس کے اندر ان کو پکڑے. اور اس کے علاوہ گزارش سن لینا میری تمام پیشنٹ سے درخواست ہے کہ وہ بھی اپنی ایک تنظیم بنائیں اور جس پیشنٹ کا جو نقصان ہوا ہے جس کے ہاتھوں ڈاکٹر کے ہاتھوں ان کے خلاف میرے خیال میں ایف آئی آر درج ہے. دیکھیں یو کانٹ ڈو دس. اگر آپ منظم ہیں وائی ڈی اے ہے ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن تو وائی پی اے بھی ہونی چاہیے. وائی پی اے بھی ہونی چاہیے. ریالٹی یہی ہے یہ حقیقت ہے طلعت صاحب کے ڈاکٹرز اس چیز کے ذمہ دار نہیں ہیں. افسوس میں شریک ہیں ڈاکٹرز. آج اگلی مرتبہ احتجاج ہوگا او پی ڈی بند کریں گے طلعت صاحب. ڈاکٹرز کبھی او پی ڈی بند نہیں کرنا چاہتے. ڈاکٹرز احتجاج ہی نہیں کرنا چاہتے. ڈاکٹرز کو احتجاج پہ مجبور کیوں جاتا ہے؟ او پی ڈی کرنے جب مجبور ہو کے احتجاج کریں گے او پی ڈی بند کریں گے. صاحب اگر کسی بھی ڈاکٹر کی بات نہ کریں مجبور ہو کے احتجاج کریں گے او پی ڈی بند کریں. ہاں یہ ڈاکٹرز کبھی نہیں چاہیں گے کہ او پی ڈیز بند ہو. یہ ڈاکٹرز کبھی نہیں چاہتے تھے کہ او پی ڈیز بند ہو. ڈاکٹر ایک انسان ہے مگر ڈاکٹر ایک انسان ہے. جب ڈاکٹرز کے حقوق پہ ڈاکہ ڈل جائے گا جب ڈاکہ ڈلے گا آپ کے حقوق پر ظلم اور بربریت کا بازار گرم کیا جائے گا. او پی ڈی بند کریں گے مجبور ہو جائیں گے. اب ڈاکٹرز پہ کیوں دے رہے ہیں؟ ڈاکٹر سروس پرووائڈ نہیں کر رہے ہیں. I have to close the program. Thank you very much.